ड्यूरिंग डिग्री आप किस किस्म की जॉब्स जो है वो किस किस्म की स्किल्स आपके पास हों तो आपको जो है वो जॉब हासिल करने में आसानी होगी। तो आपने अपनी मैं को मार के फील्ड की जॉब आते साथ अप्लाई करने में अपना टाइम ज़ाया नहीं करना। अपनी सीवी इस तरह बनानी है कि उनको लगे कि ये बंदा इससे बेटर जो है वो बंदा हमारे पास कोई हो ही नहीं सकता जो इस जॉब के लिए एलिजिबल हो। कैरियर्स में जाके अपना पोस्ट कोड पुट करें, अपने इर्द गिर्द उनकी ब्रांच ढूंढें और उस ब्रांच के अंदर जाके जो है वो आप अप्लाई कर दें। So bright, it's hard to breathe, but that's alright. बहुत सारे नए स्टूडेंट्स यूके में इस टाइम आए हैं और जॉब्स का बड़ा मसला बना हुआ है। बहुत सारे लोग जो है वो एवरी डे तकरीबन इंस्टाग्राम के ऊपर और व्हाट्सएप के ऊपर मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज ऐसे आते हैं, स्पेशली लंदन की साइड से, कि ब्रदर जॉब का बड़ा मसला है, कोई रेफरेंस दे दें, कोई रेफरेंस दे दें। तो आज की इस वीडियो में यार आपको गाइड करते हैं कि जॉब आपको कैसे मिलेगी, क्योंकि नया बंदा आता है, परेशान होता है, उसके उस तरह रेफरेंस भी नहीं होते, उसको सीवी बनाने का तरीका भी नहीं आता है, यूके की सीवी फॉर्मेट क्या है, इस चीज़ के बारे में भी आपको मज़ीद गाइड करेंगे। और ड्यूरिंग डिग्री आप किस किस्म की जॉब्स जो है वो किस किस्म की स्किल्स आपके पास हों तो आपको जो है वो जॉब हासिल करने में आसानी होगी। सबसे पहली तो ये बात मेरी जहन में रखिएगा कि ड्यूरिंग डिग्री आपको फुल टाइम फील्ड की जॉब मिलना तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये लीगली अलाउ ही नहीं है। जिस भी आप फील्ड की जॉब में अप्लाई करेंगे तो आपको फुल टाइम फील्ड की जॉब मिलना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि ये आपको अलाउ ही नहीं है। आप फुल टाइम जॉब तो कर ही नहीं सकते। दूसरा, जितने भी फील्ड की जॉब्स वाले बंदे हैं उनको फुल टाइम बंदा चाहिए होता है, उनको पार्ट टाइम बंदा चाहिए ही नहीं होता। यूँ तो हो नहीं सकता कि वो 2 दिन एक बंदे से काम कराएं और 2 दिन दूसरे बंदे से। तो आपने अपनी मैं को मार के फील्ड की जॉब आते साथ अप्लाई करने में अपना टाइम ज़ाया नहीं करना, क्योंकि वो आपका टाइम ज़ाया करेगा और जब आपको वहाँ से रिस्पॉन्स पॉजिटिव नहीं आएगा तो आप हमेशा जो है वो अपने आप को रिग्रेट करेंगे कि यार मैंने इतना पढ़ा हुआ है और मुझे फील्ड की जॉब नहीं मिल रही। तो फील्ड की जॉब आपने अप्लाई ही नहीं करनी। और बहुत सारे लोग जो पाकिस्तान से उन्होंने सीवी बनाई होती है उसी सीवी के ऊपर अप्लाई करते हैं। इवन मैंने कुछ ऐसे भी लोग देखे हैं जो अपना नंबर भी और एड्रेस भी चेंज नहीं करते सीवी के ऊपर यहाँ आने के बाद। तो यार आपको फिर ज़ाहिर है वो जो भी बंदा है, जो भी एम्प्लॉयर है, वो आपसे कांटेक्ट कैसे करेगा और उसको पता कैसे लगेगा कि आप रहते कहाँ पे हैं। क्योंकि यहाँ पे 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, पहला आपका फ़ोन नंबर और दूसरा आपका एड्रेस, यानी आप कहाँ पे रहते हैं। क्योंकि जिस भी जॉब में आप अप्लाई करेंगे उनको पता होना चाहिए कि ये बंदा जो है वो करीब रहता है और ये जो है वो बड़ी जल्दी हमारे पास पहुंच जाएगा, इसको यहाँ पे जो है वो पहुंचने में कोई मसला नहीं है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जब आप सीवी बनाएं तो सबसे पहली जॉब 80-90% स्टूडेंट्स की या तकरीबन 100% स्टूडेंट्स की किसी टेक अवे रेस्टोरेंट या फूड चेन के अंदर ही होती है। तो आपने किसी फूड चेन के अंदर अप्लाई करने के लिए आपने सीवी बनानी है, जैसे KFC है, मैकडॉनल्ड्स है, डोमिनोज है और इस तरह के जितने भी फूड चेन्स हैं, इनके अंदर अप्लाई करने के लिए आपने क्या करना है, अपनी सीवी इस तरह बनानी है कि उनको लगे कि ये बंदा इससे बेटर जो है वो बंदा हमारे पास कोई हो ही नहीं सकता जो इस जॉब के लिए एलिजिबल हो। अब वो कैसे होगी, उसके लिए ज़रूरी है कि आपने पहला ये काम करना है कि अपनी सीवी के अंदर KFC, मैकडॉनल्ड्स, डोमिनोज का एक्सपीरियंस ऐड करना है, जो कि आपने शो करना है कि आपने पाकिस्तान में ये इन रेस्टोरेंट्स के अंदर काम किया था। अगर आपने काम नहीं भी किया तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो आपको ट्रेनिंग देंगे, आपको काम ज़रा भी नहीं आता फिर भी वो आपको ट्रेनिंग देंगे। बस ये है कि वो थोड़ा सा एक्सपीरियंस आपने शो करना है ताकि आपकी जो सीवी है वो उनको ज़रा लगे कि यार ये बंदा ठीक है। और आपने बहुत ज़्यादा अपनी प्रोफेशनल स्किल्स, जो अगर आप पाकिस्तान में कोई डॉक्टर थे, इंजीनियर थे या IT एक्सपर्ट थे या कुछ भी थे, वो आपने बीच में से सीवी में से मिटा देनी है। क्योंकि जब उनको पता लगता है कि ये बंदा तो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है तो वो फिर ज़्यादातर उसको रिकमेंड नहीं करते कि यार ये बंदा तो पढ़ा लिखा है, ये हो सकता है हफ्ते 2 तक भाग जाए, जिसको ये काम पसंद ना आए तो हमें इसको ट्रेनिंग दे के जो है वो हमारा नुकसान ही होगा। तो पहला काम आपने ये करना है कि आपने अपनी सीवी में से वो चीज़ें जो है वो निकाल देनी है और एक सीवी इस किस्म की बनानी है जो उनको लगे कि यार ये बंदा इतना पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन हमारी जो जॉब है इसके पास इस किस्म का एक्सपीरियंस है, यानी कि KFC, मैकडॉनल्ड्स, डोमिनोज के अंदर काम करने का एक्सपीरियंस इसके पास है और इसको पता है कि कैसे काम किया जाता है। सीवी बना के आपने इन सब फूड चेन्स की वेबसाइट के ऊपर चले जाना, जैसे डोमिनोज की वेबसाइट पे, KFC की वेबसाइट पे, इन सब की वेबसाइट पे जाके आपने अप्लाई करना है। अब मोस्टली स्टूडेंट्स इंडीड के ऊपर अप्लाई करते हैं, जो उनके 3 स्टेप्स में हो जाता है। उसमें आपको 99% अनफॉर्चुनेटली वी आर रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू वाली ईमेल ही आती है, क्योंकि उसके अंदर कुछ इस किस्म के सॉफ्टवेयर लगे होते हैं जो ऑटोमेटिकली सीवी के अंदर कीवर्ड्स मैच करते हैं। वो कीवर्ड नहीं उनको मिलते तो वो उसी टाइम जो है वो उस सीवी को ऑटोमेटिक रिप्लाई जो है वो कर देते हैं। तो उसके ऊपर आप जितनी दफ़ा भी अप्लाई करेंगे मोस्टली आपको रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू वाली मेल ही आएगी। तो कोशिश ये करें
کہ ان کی ویب سائٹس کے اوپر جا کے اپلائی کریں. آپ KFC کے ویب سائٹ کے اوپر جائیں, اس کے اوپر آپ نے اپنا پوسٹ کوڈ پٹ کرنا ہے کیریئرز میں جا کے اپنا پوسٹ کوڈ پٹ کریں, اپنے ارد گرد ان کی برانچ ڈھونڈیں اور اس برانچ کے اندر جا کے جو ہے وہ آپ اپلائی کر دیں. فائدہ یہ ہوگا کہ ڈائریکٹ CV ان کے پاس پہنچے گی اور اس طرح جو ہے وہ آپ کی CV کے شارٹ لسٹ ہونے کے چانسز جو ہے وہ زیادہ ہیں. بہت سارے لوگ جنہوں نے ویب سائٹ پہ جا کے اپلائی کیا ان کو بہت پازیٹیو رسپانس آتا ہے. اس ڈیوریشن میں ایک چیز یاد رکھیے گا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے گھر کی سامنے والی گلی کے اندر جو KFC ہے اس کے اندر جاب نہ ملے, آپ کو ہو سکتا ہے تھوڑا سا ٹریول کرنا پڑے. تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کو بتائیں کہ آپ اس KFC کے قریب ہی رہتے ہیں, یعنی فار ایگزامپل آپ دوسرے شہر میں بھی رہتے ہیں, آپ کا آدھے گھنٹے کا ڈسٹینس بھی ہے, اسٹل آپ ان کو یہ بتائیں کہ آپ اس KFC کے قریب رہتے ہیں. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ امپلائر کو یہ نہیں لگے گا کہ یار یہ بندہ تو اتنی دور رہتا ہے تو یہ یہاں پہ کیسے آئے گا, یہ تو جو ہے وہ اس کا ہمارے پاس جو ہے وہ اس کو بلانا یہاں پہ لانا مشکل ہو جائے گا. تو جس بھی KFC, میکڈونلڈز, ڈومینوز میں اپلائی کریں کوشش یہ کریں کہ ایڈریس اس کی برانچ کا قریب کے بتائیں. آن لائن اپلیکیشن کی کہانی, اب یہ صرف KFC, میکڈونلڈز, ڈومینوز کے نہیں اندر ہو سکتا, یہ کیئر ہومز کے اندر بھی ہو سکتا ہے, اور بھی گروسری شاپس ہیں ان کے اندر ہو سکتا ہے, LD, لیڈل, سینسبری میں بھی ہو سکتا ہے. اور یہ ہر جگہ پہ یہی آپ نے سینیریو اپنانا ہے, یعنی ان کی ویب سائٹس پہ جانا ہے, کیریئرز میں جانا ہے, جا کے اپلائی کرنا ہے اور اپنی CV کو اکارڈنگ ٹو دیٹ پوزیشن آپ نے جو ہے وہ موڈیفائی کرنا ہے. جب آپ کریں گے تو آپ کی CV ڈیفینیٹلی شارٹ لسٹ ہوگی. اگر آپ کے پاس کوئی اسکل ہے, جیسے اگر ڈرائیونگ کی اسکل ہے تو وہ ضرور ایڈ کریں, اور کوئی اسکل ہے تو وہ بھی جو ہے وہ ضرور ایڈ اپ کریں. دوسری چیز ہوگی, دوسری فزیکل وزٹ کر کے جو ہے وہ جاب میں اپلائی آپ نے کیسے کرنا ہے. اس کے لیے موسٹلی آپ کو CV نہیں چاہیے ہوتی. جیسے آپ نے سمپل جو ہے وہ جتنے ٹیک اویز ہیں, ریسٹورنٹس ہیں جو پاکستانی ہیں, انڈینز ہیں یا بنگالی ہیں, ان کے اندر جا کے اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے تو اس میں آپ کو CV کی کچھ خاص ضرورت نہیں ہے, وہ آپ سے CV مانگیں گے بھی نہیں. اس میں 2 چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. پہلی چیز ہے آپ کا ریفرنس. اگر آپ کا کوئی ریفرنس ہے تو پھر تو یار آپ کو اتنی زیادہ اسٹرگل کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی, وہ آپ کو ویسے جو ہے وہ موسٹلی جاب دے دیتے ہیں اگر آپ کا ریفرنس ہے. فار ایگزامپل آپ کا ریفرنس نہیں ہے تو اب آپ نے کیا کرنا ہے. موسٹلی اسٹوڈنٹس اس طرح کرتے ہیں کہ وہ 5, 6 یا 7 دکانوں پہ جاتے ہیں, جا کے پوچھتے ہیں, وہ ان کو نہ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں یار جاب تو مل ہی نہیں رہی. ایسا آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا. آپ نے میکسیمم شاپس کے اوپر جانا ہے, اتنا زیادہ شاپس کے اوپر جانا ہے کہ ان کو یاد ہو جائے کہ یار یہ بندہ جو ہے وہ یہ تو کل بھی جاب مانگنے آیا تھا, پرسوں بھی مانگنے آیا تھا, اس کو تو ہفتہ ہو گیا جاب مانگنے آ رہا ہے. میں اپنی بات بتاؤں تو جب میں UK میں نیا آیا تھا تو میں اتنی جابس مانگنے لوگوں کے پاس جا رہا تھا کہ ان کو پتہ لگ گیا تھا, وہ باہر سے مجھے کہہ دیتے کہ یار جاب نہیں ہے. تو ایک تقریباً 20 دن میں نے بہت ساری جابز میں سرچ کرنے کے بعد پھر مجھے ایک جو ہے وہ جاب ملی تھی. وہ بھی کیسے کہ اسی ٹائم ان کو بندہ چاہیے تھا کیونکہ ان کا پرانا بندہ بھاگ گیا تھا. تو آپ بھی اس مومنٹ کا انتظار کریں کہ جب ان کا کوئی بندہ بھاگے تو ایٹ دا پوائنٹ آپ وہاں پہ موجود ہوں, ان کو پتہ لگے کہ یار یہ بندہ جو ہے وہ کام کر سکتا ہے, تو پھر وہ اسی ٹائم آپ کو جو ہے وہ جاب کے اوپر رکھ لیں گے. لوگ ایسے کرتے ہیں کہ وہ اپنے ہی ٹاؤن سینٹر میں صرف جاتے ہیں اور وہاں پہ ہی جاب ڈھونڈنے کی سرچ کرتے ہیں. ایسا نہیں کرتے کہ 60 والے ٹاؤن سینٹر میں چلے جائیں, 7 والے ٹاؤن کے اندر جائیں, اس کے اندر جا کے جاب ڈھونڈیں, یا اپنے ارد گرد جو ان کے چھوٹے چھوٹے اور ٹاؤنس ہیں اس میں اپلائی نہیں کرتے. وہ یوزلی اپنے گھر کی گلی میں ہی فائنڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سب سے بڑی مسٹیکس ہے, کیونکہ عام طور پہ آپ جہاں پہ رہ رہے ہوتے ہیں وہاں پہ اور بھی بہت سارے اسٹوڈنٹس رہ رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ جابس کی شدید قلت ہوئی ہوتی ہے. تو آپ کو کسی ایسی جگہ کے اوپر جا کے جاب فائنڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے جہاں پہ اسٹوڈنٹس کا آنا جانا کم ہو. جیسے بہت سارے گوروں کے ٹاؤن ہوتے ہیں, وہاں پہ عام طور پہ اسٹوڈنٹس اتنے زیادہ نہیں جاتے, تو اس کے اندر جو ہے وہ جابس ملنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اگر آپ کو اپنے ٹاؤن میں جاب نہیں مل رہی تو آپ 7 والے ٹاؤن میں جائیں, اس سے 7 والے ٹاؤن میں جائیں, اس سے 7 والے ٹاؤن میں جائیں, اور اگر 2-4 پاؤنڈ لگا کے آپ دوسرے ٹاؤنز میں جا کے جاب سرچ کرتے ہیں تو موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ جاب مل جاتی ہے. لیکن اس کنٹری کے اندر ایک ہی رول ہے, وہ ہے نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ. آپ جتنا زیادہ نیٹ ورک بنائیں گے, زیادہ لوگوں سے ملیں گے, جتنے لوگوں سے بات کریں گے, ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں گے, ایسا ایسا آپ کے کنیکشنز بنیں گے. جب کنیکشنز بنیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کو جو ہے وہ جاب ملنے کے چانسز جو ہے وہ زیادہ ہوتے جائیں گے. ہوپ فلی آپ کو اس ویڈیو سے کافی مدد ملے گی, اور اگر آپ کو نہیں ملی تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی, مزید اسی قسم کی ویڈیوز بناتے رہیں گے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.